कबीर या रसूल अल्लाह सिफतुना दे अल्लाह कबीर या हबीब अल्लाह सिफतुना दे अल्लाह कबीर या रसूल अल्लाह सिफतुना दे अल्लाह कबीर या हबीब अल्लाह सिफतुना दे अल्लाह कबीर ताता आवाज़ुना पयासिना पताहा कवी या रसूल अल्लाह सिफतुना दे या रसूल अल्लाह सिफतुना दे या हबीब अल्लाह सिफतुना दे या नबी अल्लाह सिफतुना दे या नूर अल्लाह सिफतुना दे या सफ़ी अल्लाह सिफतुना दे दाता आवाज़ुना पयासिना पताहा कवी या रसूल अल्लाह। आयत करीमा तर्जमा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। तवज्जो सर यारो मकसद नास्ती रगेदा दाद चवार वो चज़दा कुमरा अल्लाह तबारक व तआला फरमाई बेशका ज़ औ दिमा टोले फरिश्ते पाक नबी बांदे दरूद वायु। अल्लाह ताला फरमाई जप पाक नबी बांदे दरूद वायो मा टोले फरिश्ते चोरा दी आप पाक नबी बांदे दरूद वाई दे अल्लाह दरूद वेलो चमान दा ज़कच अल्लाह जिस्म नापाक का बदन नापाक का अल्लाह तबारक व तआला मुझे सोच नसीरात लाए ज़ात पाक इज्जतमंद मुसलमानानु अल्लाह तबारक व तआला फरमाई द्वविस्तम सिपारदा हमेशा आलिमान तकरीर नमक चदायत वाई डेरु तबयादी इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। दाई वही सदा देता खबर वे लाइके खबर दा मतलबी कि अल्लाह तबारक व तआला मुश्ता शवी दे वे हिस्से चे ज और दे माटोले फरिश्ते पाक नबी बांदे दरूद वाई सुभान अल्लाह। ज़का अब्दुल्ला बिन सहर तुस्तरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई और लोई बुजुर्ग तेर सलाद अब्दुल्ला बिन सहल तुस्तरी तस्तरी वर्तवाई रहमहुल्लाह दाहा लोई सड़ाई तेर सलादा इमाम अबू दाऊद तरा लाए वर्तवाई ऐ अबू दाऊद मा यो ख्वास्ता यो अरमान में द कपुरे के इमाम अबू दाऊद दे हदीसो इमाम आलिम किताब लोई निकला द मदरसो चाखिर जेवेला गेरी अब्दुल्ला बिन सहल तस्तरी व दवाई इमाम अबू दाऊद दा यो अरमान में दावे वाया वे अरमान में दादा जदा कुमे जबे बांधे ध्वजानु सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस नतवाए माजर दागवाड़ी दार मान मेरा बड़ा दच दारू बासे औजे उचुप हजरत इमाम अबू दाऊद वर्तवाई दार मान दे पूरा को ज़बा मुबारक है और तरु बासला हजरत अब्दुल्ला बिन सहल तस्तरी उचुपला खास वही दगा बांधे रागला उपदे इरादे बांधे हक अब्दुल्ला बिन सहल तस्तरी फरमाई अफदलुल इबादात अस्सलातु अलन नबी वही टोल इबादतुना सवाब वल्दी खुपटोल चिल्लोय सवाब वलकार दरुद शरीफ दवाई दलील वर सरवाई ज़का हर इबादत मुझा कहू रब मुश्ता हुक्म कड़ा दा रब न कवी रब रब दा अद इबादत की अगर चा इबादत न कवी
फरमाई हर इबादत मुझ हुक्म दा, फरिश्तों ता हुक्म दा, मखलूक ता हुक्म दा, रब्बे जुल जलाल बांदे नस्ता खुदा दासी औ इबादत ता दासी व वजीफा दा च रब्बे जुल जलाल बखला बांदे कई। सुभान अल्लाह। ज़का पटोलो इबादात च फरमाई अफजलुल इबादात व द्वजानु सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन दरूद वेल दी। कुरान मजीद फरमाई बेशक अल्लाह ताला पाक नबी बांदे दरूद वाई उस दे माना चदा खुदाए खो बने आदम न दा खुदाए वाय कलाम वाई आवाज न पाक दा लटको न पाक दा तामा कलाम ला अलिफ बेते न जोड़े खबरें दी पाक अल्लाह कलाम ला आवाज न पाक दा ला हरूफ न पाक दा ला अल्फाज न पाक दा छमाने दा फरमाई रब्बे जुल जलाल खपल शान लायक दरूद वेलो माने दा कड़े दा रब्बे जुल जलाल फरिश्तों पर मस्जिद पाक में भी सिफत न कही सलातुल्लाहि अलैहि सनाउहु इंदल मलाइका दे खुदाए पाक दरूद वेलो माना दादाम च खुदाए पाक फरिश्तों पर मस्जिद पाक में भी सिफत न कहे च मां महबूब दोरा शान लरी मां महबूब ज़ल्फान दासिदी मां महबूब दंदान दासिदी मां महबूब चश्मान दासिदी मां महबूब लास मुबारक दास नरी दी दास नरम दी चप कायनात चेगे तयौरे शंबर सीरी मां महबूब खला मुबारक दास खुशबुई लरी चप कायनात जी व खुशबुई नौ तरसीरी मां महबूब दास सिफात लरी चियौ नबी नौ तरसीरी यौ रसूल नौ तरसीरी मां महबूब दास औलाद लरी चियौ औलाद नौ तरसीरी मां महबूब दास असहाब लरी चियौ असहाब नौ तरसीरी मां महबूब दास उम्मत लरी चियौ उम्मत नौ तरसीरी मां महबूब दोरा उम्मत लरी दोरा उम्मत बल चावल नस्ता दासी पतुना रब्बे जुल जलाल फरिश्तों पर मख्शे कभी दायद रब दरूद वेल दी सुभान अल्लाह। कुरान मजीद आयत इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी देर खबर कज़ो का पास तेरी सिया मोबाइल तराइसी आखन न कयो दवा खबर दी कुछ ज़ेन तलाड़िस पोय तलाड़िसी और सड़ाए पे पोयसी और ज़ेन चे चेनी दा आम खबर न कोंदाए दे कुरान मजीद 22 में सिपारे आयत ता इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी बेशक तर्जमा दादा बेशक अल्लाह तबारक व तआला और दे टोले फरिश्ते पाक नबी बांदे दरूद वाई दाए तर्जमा सलट को वाला ओस्मान पे तफसीर सरा कवे च माने चदा माने मादर तारबी वाला वेला पार बीच में तफसीर वेला है वक्त को चे पर रिकॉर्डिंग च बरागलाई काला अबुल आलिया दा हसड़ा वही जा सहाबों ने तफसीर दकड़ाया दा हुजूर सहाबो हुजूर नज़दकड़ायदा और हुजूर सहाबो नाज़रत अबुल आलिया नज़दकड़ायदा बुखारी शरीफ चेहरा बनायदा तफसीर ना कड़ायदा दे रब्बे जुल जलाल व महबूब बांदे दरूद वेलो दामान दा सनाउहु अलैहि इंदल मलाइका रब्बे जुल जलाल चाहे इच्छा का मोहताज नदा रब्बे जुल जलाल लम यलिद वलम यूलद दा रब्बुल आलमीन दा आप मदीने जानान बंद दोरा मेहरबान दा दोरा महबूब दा जनाब मोहम्मद मुस्तफा च बखला हम दरूद पवाए और फरिश्तों ते हुक्म दा नहीं वो रजदा न दे रज जिक्र सा न दे शे जिक्र सा न दे सबा और जिक्र सा खुदा ख्वाता खुदा ज्ञान ते नस्ता खुदा खुल ज्ञान तो ना पाकता खुदा खुल सकिंदान ना पाकता दा जमाने को तामा पर जोड़ कर दी यौ वक्त न तरबल वक्त पूरे मुजयू देता जमाना मेरा कीजी रब्बे जुल जलाल को हक वक्त वो चन जमान वन मकान हो रब्बे जुल जलाल को पाक जात
ذات دا اگر رب ذل جلال خپل شان لائق درود بوائی دو صفتنا کہے اور کل فرشتوں تے حکم دا چھ سبا بیگا بما محبوب باند درود وایو فرشتوں درود جمانا دوائی فرشتے شپے دے ورج دعا گانے کہے چکلے خدای نصیفت واروی چھ رب ذل جلال ورطوائی ما محبوب گور علم دا وہ خدای پاک نور علم زیاد کے خدای پاک نور حسن زیاد کے نور شان چک کے نور امت بخیر کے امت بخشے امت معاف کی امت درجے ور کے دائے حضور علیہ السلام بانے فرشتوں درندہ زکا عاشق صادق وائی یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوی دا صحیح خلق چداناتو نہ جوڑ کری دا یا قرآن مجید ترجمہ آیت حدیث و ترجمہ تفسیر سبحان اللہ قرآن مجید آیت میں در توے لائے ترجمہ میں در توکڑا تفسیر میں در توکڑا یا پشتو چے پا نظم چے دا سرا استائدہ چے یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کبیر یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي زنانا کوئی ویل ہے نسی او مڑی کبرو تدلی دیا اور ناستا سو مجھایو یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ چپتا دا چدغ میں فرشان چورا دا دین چکاری سب کڑائے دا دے نسبت جناب رسول اللہ میلاد شریف سبحان اللہ دے باند برکت و رحمت و باران کے جی کتابنا دعوائی چلے دخ کی نواق لتر آسمان فرشتے اولادی ورسا فرشتے سلامنا پوائی فرشتے خود حضور صفتوں تا خوشحالی فرشتے وہی دعا گانے کے فرشتے شوری پنز کے مخباندی اتھنے راگ لائے محفلتا حضور فرمائی انَّ للہ ملائکتاً سیاحین فی الارض پاک اللہ دا سے فرشتے جوڑی کڑی دی چھو بلا ڈیوٹی نسلام زکے مخباندی گڑتے شوری دا سے محفل گواری چھے دے خدا رسول صفتنا پچے گیر بیا چے مندگی بیا رائی سی بیا گڑتے تروا چیری فالوزر ترواچوی وحفتهم الملائی فرشتے وائدہ میں فلدہ سے پٹ کی وزر و باندے خوشحالی ندا وزر ترواچے وغشیتهم الرحمت اور رب ذوالجلال رحمت چے ڈب سی دا میں فل پٹ سی پچے او اخیر چے سڑو باندے وہی سکون ہم نازلے جی او کچوک بدبختائی پدا سے میں فل سرے بدبختی پنیک بختی بدل سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے رسالہ جشن عید میلاد النبی لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک چدا زیرہ ملاو سیا فرشتے وائی وغفر لهم اللہ اللہ تعالیٰ ڈجول و بخشش اعلان ہوئی سبحان اللہ حضور علیہ السلام دورہ پوری فرمائل دی چدا محفل چے خدای رسول رضا پارا جوڑ سلی دی خدای رسول خبر پچی گیری صفتونا پچی گیری من و محبت اظہار پچی گیری فرمائی کچوک پا دغ نیت راغلائی خواہ فراغلائی دا فرمائی کچوک پا بل نیت راغلائی آغا پچیو بخشلائی سی چکرا غلے دا چا سرے چار دا انتظار اٹھتا گئی یا تیرے دائے و در دائے چدا چدی چوائی فرمائی اقبل ورسر بدبختی پنے ایک بختی بدل یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوی یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوی علامہ اقبال فرمائی سوز صدیق و علی از حق طلب ذرہ عشق نبی از حق طلب علامہ اقبال فرمائی ہر وقت سوال گواہ نارے گوچی یا اللہ دے پاک رسول رشتونے مینر نصیب کی آمین حق مینر نصیب کی ابو بکر و صدیق ملا چل سر نور پارا تیر یل جان نور پارا تیر صلی اللہ اولاد نور پارا تیر
او که یو طرف ته رسول الله په عزت چوکیداري او بل طرف ته فرض منجیا الله ما هغه ابو بکر ولا جذبه راکړي هغه علي ولا جذبه راکړي چې دا محبوب علیہ السلام په عزت باندې قربان سودر ولا سیر سوال خو به کوي چې وخت قبل دو دا موږ دنیا نیولي مینه ستار چا په زړه چې دنیا مینه دا نیولي خو سوال خو دې موږ کوو کې دای سي قبولیت غړی غلا او رب ذل جلال مو په غو صف چې واخلي او شامل مو یا رسول الله صفاتنا دې الله کوي یا رسول الله صفاتنا دې الله کوي یا رسول الله صفاتنا یا حبیب اللہ صفاتنا یا رسول اللہ صفاتنا مشران خو به زکه وای چې حضور اسلام نو مختص تا شان ملاو ته خدای پاک فرمای چې د ما محبوب امتی او کلمې چې ډیر سپینه سلی او د ما ته لاس چکی وای ما ته شرم راځي چې خالی ورګرځم وای یا رسول اللہ صفاتنا یا حبیب اللہ صفاتنا تا تا آوازنا پیاسنا و پتاہا کوي یا رسول اللہ بے حد گران پاک اللہ یا رسول اللہ دای دی حدیث و ترجمه دی دغه سی چوایو خون بدر کی خواغه سن چ په پوي سے بیا ډیر فن کوي اللہ تبارک و تعالی نبی حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام چکل جنت نا زکی طرف بیزل جلال راوستائے دریس وکالے وزڑل رب ذوالجلال چکم ونه نه من کړي وا آدم علیہ السلام خړلا هغه نه دنیا ته تشریف راوړای د نبیانو ټول طریقې امت بار خیری عالمان فرمای کا آدم علیہ السلام دنیا ته نو راغلای دا عبادتونه بچیرتاو دا کعبه شریف طوافونه بچیرتاو دا جہادنا بچیرت ملاوی دل دا نبیان دا ولیان دا صدیقین دا شہداء دا ٹول مرتبے دل تراغلی دی نو فرمائی آدم علیہ السلام درے سوکال وزرل دو روش کے دو اکڑا تفسیر چیلی کلی دی چہتے کل عالم وش کرے او جائے گیا غطن رسی دی او چه چور رب تورنس دو بندگانی اگر رب نے دیر داری جو دیر شرمیشی درے سوکالو چه آدم علیہ السلام کل آسمان تنو قتل حیان استرگی نور چیگے کڑے بیا رب ذوالجلال طیب و رجوی انی اسألکا بحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان تغفر لی یا اللہ محمد مصطفیٰ نام مبارک در تپیش کہوں فما رحمت توجہ کا رب ذوالجلال ورطا فرمائی اے آدم علیہ السلام کیف عرفت محمدن اے آدم علیہ السلام تا دالکمو پیزندائے تا چرنگو پیزندائے ولم اخلقو لاخو مارش کا رکڑائن دا دنیا تا آدم علیہ السلام ورتوائی پروردگار لما خلقتنی چکلت ما پیزد پیدا کرو ونفخت فی من روحی او ما تدخل حکم سر روح روا چولائے او ماستر کے خلاص اس لئے عرش پمٹو باندھ ما محمد ولیدائے فعرفت اللہ احب الخلق لیکا ما یقین وسنا انتظ پویس نپدے خبر باندے چداتا نام سارے ہر جائے نام لکھلائے دا پتا باندے لٹھولو نزیاد گراندہ رب ذوالجلال ورطا فرمائی صدقت یا آدم اے آدم علیہ السلام کارش کیا ہوئے لا
इन्नहु ला हब्बुल खल्क इलैया टोल कायनात च पमा बांध दा टोलो न ज्यादा ग्रान दगे तर्जमा द शेर दा शेर दगे हदीस तर्जमा द रब हम वेली दी आदम अलैहिस्सलाम वेली और मखजूर तो फरमाई वो से शान वार आदम लौला मुहम्मदुन लमा खलक़तुका कदा तनन पैदाए दाए मुहम्मद मुस्तफा लमख पैदाए कसरत से मोहम्मद नवे पैदा खड़े वक्त ख्वादम अलैहिस्सलाम बाबा या दीजी ख्वादम अलैहिस्सलाम ने चिपताओ क्या गवाई मावल बाबा मोहम्मद मुस्तफा सुभान अल्लाह ज़का तर्जमा करे दा या रसूल अल्लाह सिफतुना दे अल्लाह कवी या हबीब अल्लाह सिफतुना दे या नबी अल्लाह सिफतुना दे या रसूल अल्लाह सिफतुना दे रिज़वी से अब बवेले चरंगा नारी चिगो को दासे दरुदान चिगवायो दासे हुजूर नातू न चिगवायो वे दा में फल को ज़ौक़ वाली दा कोई दे अकीदत वलदा दल तो को बहार शायवियर के और यो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा मुबारक मखतई या रसूल अल्लाह सिफतुना दे या हबीब अल्लाह सिफतुना दे या रसूल अल्लाह सिफतुना दे ताता आवाज़ुना पयासिना पतवाहा कवी या रसूल अल्लाह बेहद ग्रान पाक अल्लाह या रसूल अल्लाह कमाशुकद पाक मौला या रसूल अल्लाह साहबे किराम च हुजूर मिना हवा गैरत हम पजे सिर्फ दा मिना नव च हुजूर सिफत ने कवल बल्कि हुजूर दुश्मन तबे जवाब हमर कवला हजरत उमर वो यहूदी बांध च कर्जावा टेम और सरा नेकड़वर दे मिंदकड़ा यो जर वेनी बुलाए और तेरा नन रनत लायन से माद बगजात तसमी चा जनाबे रसूलुल्लाह टोरना वरा गड़ायदा अफजल आलाए जोड़ गड़ायदा तमाम अखलास से जितर चोप बोरे दखपल हक नहीं रा गड़ाए आ यहूदी जवाब चोरते हुए नाना दा से खबर न दा मोहम्मद मुस्तफा अफजल न द मूसा कलीमुल्लाह अफजल दा फलतमहु उमर वही हजरत उमर चू वाला पचा में टूरे वाच दाए पूरे वाच आई जदर तमाय जो हुजूर अलैहि सलाम अफजल दा तमाम मकसदा से डगे दायत सहाबे किराम वगैरह तो हुजूर अलैहि सलातो सलाम बन और दाय हुजूर शान तर क़यामत पोरे अयो शायर वही सलाम उन पर कि जिनके नाम लेवा हर जमाने में बढ़ा देते हैं टुकड़ा सरफिरोशी के फसाने में सलाम भी एक महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम बांधे चारे जमाने चे दासे आशिकान सा न पाकिस्तान तगोरी न दफ्तेम ची बे जज फैसले तगोरी न दफ्तेम ची बे अमेरिके तगोरी न दागोरी ची इंग्लिस्तान चे का हिंदुस्तान चे का पाकिस्तान चे त गुस्ताखे रसूल मिनते सारे कटकड़ा हुरिया चवला दाई दे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम शान कला गाजी लमदीन शहीद वाला मुकदमा वदा क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह बखला इस्तेवा ननवलदा क़ायद आज़म पर नाम बांधे पाकिस्तान नारे के हुकूमत न कहे क़ायद आज़म को बखला दे गाजी लमदीन शहीद अंग्रेज हुकूमत के मुकदमा दे कवल और वही चकले फंडिंग कमेटी जोड़क च फंड वतो को खर्चा पर जी अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह क़ायद आज़म तो होतेला च क़ायद आज़म दे च फंड जमा वही चिश्ता वही दे केस पारा कहू फंड जमा कहू वे क़ायद आज़म दा से चेक वरता चेटले चेक और तेरा चिका जुमात मदरसे ता दे गोश्तला दे बलचा ता गोश्त बे माली कले वाह अल्लामा इकबाल दा चेक प्रोत ता चोरा दे जड़वाड़ी वेली का दा कोई दे हुजूर खबर दा होतेला और जज चकला गाजी नमदीन शहीद तो उतरा दाले दाले कवल खबर के कानून दिला से अखिस्ता दा वे क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और दिल जजता ता चपता ता चे हुजूर गुलामान हुजूर सर चोर मीना के देता गोरे चदाए त्रकणान जोइदा देते गोरे चदाए हफीज न दा आलिम न दा कोई रब्बे जुल जलाल यो फजली
چې حضور علیہ السلام خدمت بار چا انتخاب وکي هغه ته پوښتا دا چې خوش سی بیا غړې نه اخلي د حضور خدمت چې خوش سی بیا کوتر نه اخلي چې په غار باندې منجاله جوړ کی کم تر تنن جمعات چی اجازت ته یو مرغ جمعات چنسی او صدای او کم تر او صدای سی باسی بین جمعات نه مرم شریف چین ہر جائین گندگی خو کئی کوئی اجازت نستا چی بے باسی دا وی حق ورجن خدا اعلان ورطا وکڑا ہے چی تا ماں محبوب علیہ السلام چوکی دارا وکڑا پغار سور باندے منجال ہے دی جوڑ کڑا ہے او سوار وکا اترے پمزک مخ باندے چی بہترین نہ بہترین جائے کم دا آئے ماں کور دا حق میں تاسو کور جوڑ کڑا ہے وچے چا کلمہ ویلی حضور والا او انسانی او امتی او اگا پا حضور باندے قربان سی چے اگا کم جیانی عزت مند مسلمانانو دقائے دے حضور علیہ السلام مینا محبت تا او غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ تا چکلا ہوئے جج سناو کڑا سزائے موت پا انگریزی چے سناو کڑا سزا وے ارتلے چے انگریزی مر رگا چھ دیوے لما تا اردو چے ور رگے را وے دادا چے تاتا میں سزائے موت در کڑا ہے ارتلے چکے اندہ کا ٹیمر شوا ارتلے دادا چے پتا دا حضور غلام ارتلے آسے دا کڑی چاپ ویلو باندے کیے جی کہنا سے ہونے کیے جی دا غازی سے آوائی ماتا بدرے ویاری اٹر مسئلہ اور بیات دیتا نگو رے دو رکسان والتا ہوتل باندے گورنر و نور و یوی ویستا ہے 27 گولے پا بلچا گولے ندرشن ایلا دقا دار اور سارا چی پا بلچا نو لگی جی بے گناہ چوک نو لگی جی وی چا کم تولائی دے اولیاء باو چوک باو دے خدا بندگان وی چا زیر چکڑا ہوا بدرے ویاری حکم مرتا وکڑا ہے وی ما سر دا دار ہو یو دا ڈار ویچ تولا بل بن لگی چوک او بل دا ویلے ما ویلے چی بیا میں مڑنے کی 25 کسان نور و گارڈ اور سارا گورنر سارا چی فوراں میں مڑنے کی چی پتہ بننے وہ لگی چی ولی ہوستا ہے وی ما ویلے چی زمدائے پاتا سن وی یو ویلے چی تبی غم سا نور اللہ سمجھنے ولی سبحان اللہ حالانکہ پکارو کن چی فوراں شوٹ کڑائے بیا بچ لائے اور وے لاؤ تیارے واچول بس ما دقا کارو اگا لما اقبال فرمائی فرمائی تیغ چے دا تورا چش پار ناغلے دا آدھے قرآن عظیم حفاظت پارا آدھے دغ دین حفاظت پارا آدھے پاک نبی زد چوکی دارے پارا دقا مقصد ہے چاہا تم غازی ممتاز قادری وکڑا ہے بھائی جی سرکاری مرشین ہوئے یہ تانی کم مرشین ہوا ہر کل کائنات رسول اللہ علم خپائے دا سرکار گستاخی دیکھئے جو سرکاری مرشین باندے بے بولے نا یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کبھی یا حبیب اللہ صفتنا دے تاتا آوازنا پیاسنا پپاہا کبھی یا رسول اللہ بے حد گران پپاک اللہ یا رسول اللہ تماشقد پاک مولا یا رسول اللہ حضرت عمر چاکا سوال ہے حغلاڑے حضور تے شکایت وکڑا ہے وی ویوان پتہ دیو کو ہمارا سوانے نہ کہے اٹھتے لے ماں تربیت پاور یا پہ جائے لاس استعمال اخو حضرت عمر سترگور وہ اڑون صحابی وہ گستاخ شجاع مڑولا پورے محل تا پسے ور وہ خطا ہے پس ترگ اڑون وہ پتورش پیچے وارا لائے دیتا سوچ دیتا سوچ بکویا پا پیار جے بنا پتورش پیچے وارا لائے اڑون صحابی پورے یہودی سردار للوا زمنور نپراتو گورے وہ خلوان پراتو او دائے تیاری چوارا لائے چو دسل اور وہ خطا کی لیتا اور ورسی دائے اغلیتا تورے لاس چدا وہی تی خورا ہے معشوم میں در اکڑا اور چاہمی قتل آئے چو ون لگی ہے آور سارا چی پلاس را لائے آمی چنگ تکڑا ہے اور تورا میں ورطا ونی اللہ دانسی میں چو والا پورے ورے میں ترو باسلا اور تراؤ لانو چو سائے نوا خطل ہے نارے ہوئے وقت پہ چاہے کھڑا ایکنا زور چیوتا نوائی پنن پڑھن دوستر کو باند اور بیا چکلہ و ایران بیا ملگرو تا مارتے جو کار میں ہوگی بیا چو حضور علیہ السلام تران سب اور منج وصلہ ہے حضور علیہ السلام مخ مبارک رواڑا بیچی چیرے دا
वही माँ और तेरे चज़ें या रसूल अल्लाह मामूर अपलार रहता कुर्बान ये चाहे गुस्ताखा दे मड़ा खड़ा मारते हाँ वही गलत से हुजूर इस्लाम मारते चियातर का जरम में कड़ा ही सजा रहा बेच ना ना दादे दा से कार कड़ा है च दो जनावर का दा की सवरदार का आब वही च सही दे खड़ी आबलान जन पू के बास पन पू की और था पाकिस्तान जजान वही वही मुस्त अंग्रेज कानून प्रोक्ता मुदा चू ता को जिस कर के पटी सी बदे पता हो लगी हाजिरीनो हजरत उमर तो तवाए च खुस्तर गिवे और नाबीना हुजूर सलाम फरमाइल वे का चोक जन्नती कतल गाड़ी दा से कस गाड़ी जे बे पुश्तने गुस्ताख हम रकड़ी या कदी इबादत जियारत के होई भाई हजरत उमर दा से गरगड़ा ओकरे बेच गौस तर गवरो रुम मैदान वाला चे वे हुजूर सलाम खबरदार है उमर च इबादत अडुन वन वाए दो रस्तर गवार खोस्ताना होते हैं नहीं दे हुजूर अलैहि सलाम ले हजरत उमर जागा कसु वाला हुजूर रो करता होटल वाला है तो यहां वाला है मेरे पचीशी मां दाऊ वेला च हुजूर अलैहि सलाम टोर न खुदा चिकड़ा दा और दसी खरतु वेला च मूसा अलैहि सलाम चिकसला खुदा पाक आला वरा कड़ा दा पदे में वाला है होटल यहूदी ओसवार वच जखपल शान तरवशो अल्लाह माशान मूसा कलीमुल्लाह आदम सफीउल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह मोहम्मद हबीबुल्लाह दौते सुभान अल्लाह तो पता नस्ता कि मां उम्मत ता खुदा पाक लखपल नामो न नामुना वरकड़ी मोमिन खुदा नाम दा मोमिन तामा नाम दा सलाम खुदा नाम दा मुस्लिम तामा नाम और तेरे वार व यहूदी मां उम्मत रागला यकीन च तो खुजी बता सुटोल नमक जन्नत और तरह पूरे जन्नत पबल नबी बाने मनदा चिमा कदम नहीं पची शाय और पबल उम्मत बाने मनदा का जन्नत हराम टका रागला दा चिमा उम्मतियान पूरा गड़सरी नहीं तोल जन्नत सुभान अल्लाह बेहद ग्राम पाक अल्लाह या रसूल अल्लाह तुम आशुकद पाक मौला या रसूल अल्लाह कुल मखलूक के सर बाला या रसूल अल्लाह समूंग द खुद जुड़नो दवाए या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह सिफतुला दे या हबीब अल्लाह सिफतुला दे या रसूल अल्लाह सिफतुला जनाना बवाई जोड़ा तीजो ता लग्या दा पता न सदाए मलालुग लग्या दा नास्ता या रसूल अल्लाह सिफतुना दे या हबीब अल्लाह सिफतुना दे आता आवाज़ुना यासीना फतहा कवी या रसूल अल्लाह हम रहमतुल आलमीन है या रसूल अल्लाह हम राहतुल आशिकीन है या रसूल अल्लाह हम अव्वलीन व आखिरीन है या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह सिफतुना दे या हबीब अल्लाह सिफतुना दे ख्वंद तोरे ज़ल्फ़े दवल लैले ज़ा सजा कवी या रसूल अल्लाह सिफतुला दे या हबीब अल्लाह सिफतुला दे दाता वाज़ुना पयासिना पताहा कवी या रसूल अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने कारी से अब्दा पाक में फल चीने फात कड़ाए ना खुदा पाक की पडीर लोया जजी सरा तासो मुर्दो तरफ न कबूल और मंजूर की और अल्लाह ताला दे टोलो तशरीफ बदले और नसीब की हाजिरी